बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, तेज़ी से बदलती हुई सियासी सूरत हाल और इस वक्त जो खींचातानी हो रही है, और किसी जमात को ये बिल्कुल समझ नहीं आ रही है कि 8 फरवरी को उसके साथ होने वाला क्या है। वोटर्स जो कुछ उम्मीदवारों को उम्मीदें दिलवा रहे हैं, जो जो भी उम्मीदवार जाता है, वोटर कहता है हम तुम्हारे साथ हैं। पाकिस्तान में अब वोटर को डील करना सबसे मुश्किल काम हो चुका है, और हमारे सियासतदानों के झूठ के पलंदे और सबज बाग दिखाने की वजह से अब वोटर इतना समझदार हो चुका है कि वो भी उम्मीदवारों को वही सबज बाग दिखाता है जो उम्मीदवार जो है वो वोटर को दिखाते हैं कि हम आपके लिए ये करेंगे, तो वो भी कहते हैं हम आपको वोट देंगे, और वोट देने को कोई तैयार नहीं होता। बैज किसी का लगाते हैं, उसके बाद बिरयानी किसी के खाते हैं, और वोट जब अंदर देने जाते हैं तो वो किसी और को देते हैं। ये इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो आम तासुर ये है कि नवाज शरीफ को स्पेशली लाया गया है, लेकिन अब लाने वाले जो हैं वो परेशान हैं कि नवाज शरीफ को वो पजीराई अवाम में नहीं मिल रही है जिसकी उनको तवक्को थी, और उनका ये ख्याल था कि इमरान खान को हम खोटे लाइन लगा के पार्टी का हम शिराजा बखेरने के बाद शायद हम नून लीग इतनी पॉपुलर है कि वो भारी अक्सरियत से सीटें निकाल लेगी। लेकिन अभी तक की जो सूरत हाल है, जो इलेक्शंस के इस वक्त तक जो सर्वे हैं, उनके मुताबिक अभी भी पीटीआई मुल्क भर के अंदर पहले नंबर पे है और नून लीग दूसरे नंबर पे है। अब क्योंकि जो असल सियासी खिलाड़ी है वो आसिफ अली जरदारी है, उसने जो हमारे जराए हैं उनका कहना है कि आसिफ अली जरदारी ने स्टैब्लिशमेंट को इस बात की यकीन दहानी कराई है कि ये मखलूत हुकूमत हम बनाएंगे और मुझे सदर बनाया जाए, और नवाज शरीफ की जगह पे शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाया जाएगा, क्योंकि नवाज शरीफ कभी भी कमज़ोर हुकूमत का चौथी मरतबा वजीर आजम बनने को तैयार नहीं है। क्योंकि नवाज शरीफ को ये इस बात का बखूबी इल्म है कि अगर बैसाखियों पे मेरी हुकूमत खड़ी की गई तो वो किसी वक्त भी जब वो ट्रैक पे मुल्क को चढ़ाएंगे तो फिर वो उनको उतार देंगे। लिहाजा नवाज शरीफ जो है वो भी इस दफ़ा, क्योंकि वो नवाज शरीफ का बहुत एक्सपीरियंस हो चुका है, वो भी इस दफ़ा बिल्कुल एक पक्का पत्ता खेलने की तैयारी में है, और वो चाह रहे हैं कि उनकी बेटी मरियम नवाज पंजाब उसके हवाले किया जाए, क्योंकि जिसकी पंजाब में हुकूमत होती है उसी की वफाक के ऊपर ग्रिप होती है। और जो वजीर आजम अगर इत्तेहादियों की बैसाखियों पे बनना पड़ेगा, यानी अक्सरियत ना मिली, तो उस सूरत में नून लीग जो है वो अपना फैसला तब्दील करेगी। नवाज शरीफ की जगह पे शहबाज शरीफ जो है वो वजीर आजम बनेंगे, क्योंकि वजीर आजम शहबाज शरीफ जो साबिका दौर में रहे हैं उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को बहुत खुश किया, और उन्होंने इत्तेहादियों को भी खुश रखा, और उन्होंने बड़ी खुश असलूबी के साथ 14 माह हुकूमत को जो है वो जैसे भी चलाया चला लिया। अब क्योंकि ये मुस्तहकम हुकूमत नहीं होगी, मैं बार बार कह रहा हूँ, इलेक्शन ये होने जा रहे हैं तो ये बिल्कुल खिचड़ी पक रही है, और बहुत कम सब जमातों को थोड़ी थोड़ी सीटें मिलेंगी। लिहाजा ये अगली मखलूत हुकूमत होगी, और इसमें फार्मूला तय कर लिया गया है कि अगर मखलूत हुकूमत बनी तो सदर आसिफ अली जरदारी होंगे और वजीर आजम शहबाज शरीफ होंगे, और वो मामलात चला लेंगे क्योंकि उनके इस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, और वो डील करना भी जानते हैं दोनों, और वो दोनों जो है उनका शायद वो झगड़ा ना हो इस्टेब्लिशमेंट के साथ, और मामलात आगे रवां दवा हो। और जमहूरियत के लिए तो ये चीज़ अच्छी नहीं होती कि मखलूत कमज़ोर हुकूमत बने, क्योंकि उससे जमहूरियत कमज़ोर होती है, क्योंकि कंट्रोल जब तक आपके पास 2/3 अक्सरियत नहीं है, ना आप कोई मुल्क के अंदर कानून साजी कर सकते हैं, ना आप कोई पावरफुल फैसले कर सकते हैं, ना कोई अवामी मफाद में आप कोई ऐसे काम कर सकते हैं जिससे अवाम की तकलीफ़ें दूर हों। कमज़ोर हुकूमत जैसे एक कमज़ोर इंसान है, वो वक्त पे चलो डंग टपाओ तो वो कर लेता है, लेकिन वो अपनी ज़िंदगी आज़ादी के साथ आसानी के साथ नहीं गुजार पाता, क्योंकि उसको मसाइल का सामना होता है। इसी तरीके से जब ये छोटे छोटे आपके इत्तेहादी होंगे तो ये ब्लैकमेल करते हैं, क्योंकि ये सिर्फ छोटी जमातें जितनी भी हैं ये ब्लैकमेलिंग के लिए हैं, और ये अपनी ना सिर्फ हिस्सा बड़ा तगड़ा किस्म का लेते हैं, बल्कि ये डेवलपमेंट स्कीमों के अंदर भी अरबों खरबों के जो है वो कहते हैं हमें फंड्स मुहैया करें,
اور اگر ان کی بات نہ مانی جائے تو وہ دھمکی دیتے ہیں کہ ہم آپ کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لا رہے ہیں۔ عمران خان کے ساتھ بھی ایسے ہوا، اور عمران خان کی حکومت کو چلتا کیا کچھ اس کے اپنے ساتھیوں نے، اور پھر ایم کیو ایم نے آخری کیل ٹھوک کے، اس وقت بھی ایم کیو ایم جو ہے وہ اس کا اتحاد نون لیگ کے ساتھ بظاہر ہے، گو کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو سکی۔ اور استحکام پاکستانی پارٹی کو تو صرف لانچ ہی پنجاب میں اس لیے کیا گیا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کا بینک وہ توڑ کے کچھ سیٹیں ان کو دی جائیں، اور ایک مخلوط حکومت جو ہے وہ قومی سطح پہ بھی اور صوبائی سطح پہ بھی بنائی جائے۔ اب مخلوط حکومت کا جو ہمارا تجربہ ہے، اس سے جو 14 ماہ ابھی رہی ہے، اس سے تو یہ ثابت ہوا کہ عوام کو مہنگائی، بے روزگاری اور ایک ایسی دلدل میں دھکیل دیا گیا جس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی۔ اور کل جو ایک دیکھیں کہ کل جاتے جاتے جو یہ نگران حکومت ہے، اس نے پیٹرول بم گرایا، 13.5 روپے پیٹرول مہنگا کر دیا گیا، ایل پی جی گیس کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا، جو گھریلو گیس ہے اس کے ہوش اربا اضافہ اسی نگران حکومت میں ہوا، اور ٹیکسز کی بھرمار کر دی گئی ہے، اتنے ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں کہ عوام کا جو ہے وہ جینا پہلے بھی محال ہے، اور مزید مہنگائی کا ایک بڑا طوفان اس میں دھکیل کے یہ نگران سیٹ اپ جا رہا ہے، اور ترقیاتی اسکیموں پہ اربوں خربوں کے پیسے لگائے گئے ہیں۔ حالانکہ یہ نگران حکومت کی کسی صورت میں بھی جورسڈکشن میں نہیں آتا، نگران حکومت کوئی فنڈ نہیں لگا سکتی۔ اس وقت بھی ملک بھر کے اندر جو ہے وہ ڈیولپمنٹ اسکیمیں چل رہی ہیں، اور ترقیاتی کام خصوصی طور پہ پنجاب کے اندر زور و شور سے جاری ہیں، اس کو بطور رشوت بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ اور آنے والی حکومت کے لیے بہت سارے کانٹے یہ سرنگیں بچھائی جا رہی ہیں۔ معیشت کی خصوصی طور پہ بدتر صورتحال ہے، انڈسٹریز کو تالے لگ چکے ہیں، بجلی کا بحران، اس سردی میں بھی بجلی کی لوڈ شیڈنگ 6 گھنٹے ہو رہی ہے۔ تو آنے والے جو بھی آئے گا وہ اتنا آسانی کے ساتھ حکومت نہیں چلا سکے گا، اس کے لیے مشکلات ہی مشکلات ہیں۔ اب پبلک کے اندر بھی جو ہے وہ انتشار آ چکا ہے، اور لوگ اول تو جو اس وقت ریزلٹ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کو کوئی بھی تسلیم نہیں کرے گا۔ انٹرنیشنل آبزرور آ رہے ہیں، لوکل آبزرور بڑی تعداد میں، سوشل میڈیا بہت ایکٹیو ہے۔ اگر الیکشن یہ شفاف نہ ہوئے تو حالات مزید خراب ہوں گے۔ ضرورت اس امر کی ہے، گو کہ آج الیکشن کمیشن نے ایک ہنگامی اجلاس بھی کیا، اور یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ شاید کے پی کے اور بلوچستان کے اندر جو حالات اس وقت بدامنی کی صورتحال بگڑ چکی ہے، اس میں شاید الیکشن ملتوی ہو جائیں، لیکن الیکشن کرانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ جن حلقوں میں جو ہے وہ 2-3 حلقے ہیں جن میں امیدوار قتل ہوئی ہیں، ان حلقوں کے الیکشن ملتوی کر دیے گئے ہیں، اور فوج کی بڑی تعداد جو ہے وہ تعینات کی جا رہی ہے حساس پولنگ اسٹیشنز کے اوپر۔ اور بیلٹ پیپرز کا بھی مسئلہ بنا ہوا ہے، کیونکہ ابھی تک بہت سارے نشانات جو ہے وہ فائنل نہیں ہوئے ہیں۔ آج کچھ فیصلے آئے ہیں، تو اگلے 2-3 روز تک جو ہے وہ 2 روز تک بیلٹ پیپر جو ہے وہ چھپائی کا کام مکمل ہو جائے گا۔ الیکشن کمیشن نے آج 2 ٹوک الفاظ میں کہا ہے کہ الیکشن ہر صورت میں 8 فروری کو ہم کریں گے، چاہے جو کچھ ہو جائے، اور جو حکومت آگے بنے گی اس کے حوالے اقتدار کر دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو جو ہے وہ استحکام دے، اور آنے والی حکومت جو ہے وہ عوام کے مسائل حل کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ بہت شکریہ۔